आप एक अच्छे और रूहानी आमिल कैसे बन सकते हैं। हम जो अमल करते हैं या चिल्ला करते हैं या तवीज़ लिखते हैं, हम उनमें क्यों कामयाब नहीं होते। आपके तमाम मसाइल का हल इस वीडियो में। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आमिल शाकर अली शाकर और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल अमलियात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूं। तो दोस्तों, आज जो मैं आपके लिए एक अमल लेकर हाजिर हुआ हूं, ये है आमिल बनने का तरीका। हर किस्म के चिल्ला में कामयाबी की 100% गारंटी इंशाल्लाह। तो अमल बताने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाए मेरे चैनल के मेंबर, ताकि मैं यूं ही कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको फौरन मिल जाए। तो दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया कि हम जो अमलियात करते हैं उसमें कामयाब क्यों नहीं होते। बहुत सारे दोस्त ऐसे भी होते हैं, अगर किसी ने उनको कोई विर्द बता दिया या कोई अमल बता दिया तो वो वैसे ही उसको पढ़ने लग जाते हैं। उनके जो असल मसले मसाइल हैं वो अदा नहीं करते। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं, उससे दवाई लेते हैं, लेकिन आप दवाई खाते ही नहीं हैं या आधी खाते हैं तो आधी नहीं खाते, तो फिर आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो जो मैं आपको तरीका बताऊंगा, आपने उस तरीके पर अमल करना है, तो इंशाल्लाह 100% गारंटी होगी आपकी कामयाबी की। तो आपने जिस सितारे में जो अमल करना है उसके मतलका आपने बखूर जलाकर मतलका अजीमत या विर्द को पढ़ना है, जिससे नाकामी नहीं होती। आपने क्या करना है कि एक अदद कोलों की अंगीठी अपने पास रख लेनी है और चंद कोले सुरख करके दुराने अमल थोड़ा थोड़ा जो बखूर है वो ऊपर डालते रहना है। बखूर का मतलब धुनी है, इससे खुशबूदार धुआं उठता रहेगा, जिससे रूहानियत की आमद जल्द होती है। जो बखूरात मैं आगे चलकर आपको स्क्रीन पर दिखाऊंगा, वो जन्नात की हाज़री और मोक्कलात की आमद के बखूरात मैंने लिखे हैं। इन सब को आपने अच्छी तरह मिला लेना है और जब कोई भी आपने चिल्ला करना हो तो कोलों पर आपने इसको थोड़ा थोड़ा डालकर इससे धुआं पैदा करना है और अपने अमल को आपने करना है। अल्लाह के हुक्म से कोई भी ऐसी वजह पैदा नहीं होगी जिससे काम में कोई नक्स पैदा हो। जो बखूरात मैं आपको आगे चलकर स्क्रीन पर दिखाऊंगा, अगर इन बखूरात को मिला लें आप सब को, तो फिर समझ लें कि सोने पर सुहागे वाली मिसाल है। मसलन इनमें ओद, मुश्क, संदल, गुग्गल, हिंग, सरसों और पीपल का गुदा, इन सब को आपने आपस में मिला लेना है। इस अमल से एक ज़बरदस्त किस्म का जो बखूर है वो तैयार हो जाएगा, जो मुतलका मकसद में 100% कामयाबी दिलवाते हुए इस मुवक्किल या जन्नात तक पहुंच जाएगा जिससे वो माइल होते हैं। या अगर वैसे भी इन बखूरात को जलाया जाए तो भी इनकी आमद शुरू हो जाती है। इस बात में कोई शक नहीं, क्योंकि बखूरात अमलियात का एक बुनियादी हिस्सा है। अगर दूसरे अमलियात में बखूरात को जलाना हो, यहाँ 7 सितारों के अलहदा-अलहदा जो बखूरात हैं वो मैंने लिख दिए हैं। अगर मेरे बताने में या लिखने में कोई कमी कताई रह गई हो तो मुझे माफ़ कर देना, क्योंकि बहुत सारे साहिबे इल्म लोग हैं। मैं तो एक हकीर फ़कीर सा नाचीज़ बंदा हूँ, हो सकता है मुझसे कोई गलती हो गई हो। तो फिर भी आपने इस बात की मुकम्मल पाबंदी करनी है और अमल में बखूरात को ज़रूर रोशन करना है। अगरबत्ती इसलिए जलाते हैं क्योंकि इसको बनाने में कोई दिक्कत पेश नहीं आती और ये एक बनी हुई शय को सिर्फ जलाना होता है जो मसनूई इशा से तैयार होती है और बाज़ औक़ात अमल में कामयाबी नहीं होती। इसलिए जो मुख्तलिफ सितारों के मुख्तलिफ बखूरात हैं,
وہ میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ آپ وہ طریقہ یاد کر لیں اور اس طریقے سے بخور کو بنا لیں۔ اگر 7 ستاروں کے بخورات کے مواد کو آپس میں ملا لیا جائے تو یہ ایک ایسا زبردست قسم کا بخور تیار ہوگا کہ میں یہاں بیان نہیں کر سکتا۔ عملیات میں اگربتی کو ترک کر کے اگر صرف عملیات میں بیٹھ کر جس کسی بھی عزیمت یا عمل کو پڑھنا ہے تو صرف اس مواد کو تھوڑا تھوڑا کولوں پر رکھ کر متعلقہ عمل یا عزیمت کو آپ نے پڑھنا ہے، تو اللہ کے حکم سے کبھی بھی انکاری نہیں ہوگی، اور جس مقصد کے لیے ان بخورات کو جلا کر کوئی عمل یا نقش وغیرہ درج کیا جائے گا تو ضرور کام ہوگا۔ اس لیے اگربتی کو نہ جلایا جائے بلکہ صرف انہی ستاروں کے بخورات کو آپس میں ملا کر جلایا جائے اور اپنا کام کیا جائے۔ اگر کوئی نقش وغیرہ بھی درج کرنا ہو تو بھی اس بخور کو جلایا جائے اور عمل پڑھنے سے پہلے اس بخور کو تیار کر لیا جائے تاکہ بوقت ضرورت کسی مشکل کا سامنا نہ ہو۔ تمام افراد اس بات کو ضرور یاد رکھیں کہ عملیات فارمولے ہوتے ہیں۔ بخورات کی جو لسٹ ہے وہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، آپ نے بالکل ان کو یاد کر لینا ہے یا آپ ان کا اسکرین شاٹ لے لیں تاکہ آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ تو دوستو، یہ جو بخورات کی لسٹ میں نے آپ کو دکھائی ہے یہ آپ کو پنساری کی دکان سے ایزیلی مل جائیں گے، آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ مجھے کافی مرتبہ دوستوں نے فون کیے، واٹس ایپ پر رابطہ کیا کہ عامر صاحب ہمیں اتنا عرصہ ہو گیا، ہم نے بہت سارے چلے کیے، بہت ساری پڑھائیاں کی ہیں، بہت سارے ورد کیے ہیں، لیکن ہم کو ہمارے مقصد میں کامیابی نہیں ہوئی۔ تو یہی وہ وجہ ہے کہ مقصد میں کامیابی اس لیے نہیں ہوتی کہ جو اس کے لوازمات ہیں وہ پورے ادا نہیں کیے جاتے۔ اگر آپ اسی طریقے سے یہ سارا عمل کریں گے تو آپ کو انشاءاللہ آپ کے مقصد میں کامیابی ہوگی اور ضرور ضرور ہوگی۔ تو دوستو، یہی وہ طریقہ ہے جو کوئی بھی کسی کو نہیں بتاتا، اور صرف کوئی ورد بتا دیتے ہیں، کوئی عمل بتا دیتے ہیں کہ آپ اس طرح کر لیں یا اس طرح کر لیں، تو اس طرح بندے کو کامیابی نہیں ہوتی۔ تو دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ یہ عمل نہ کرنا چاہتے ہیں، کوئی اور دوست شوق رکھتا ہو تو اس کا بھلا ہو جائے گا اور وہ دعائیں دے گا آپ کو بھی اور مجھے بھی۔ تو دوستو، جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حامی و ناصر۔